क्लास में जब अगले बच्चे को मार पड़ती थी तो हम सोचते थे अब हमारी बारी है। समझ में नहीं आता जनाजा देखकर हम ये क्यों नहीं सोचते। दौलत से आदमी को जो इज्जत मिलती है वो इसकी नहीं बल्कि इसकी दौलत की इज्जत होती है। दुनिया भी कितनी अजीब जगह है। यहाँ 100 किलो अनाज की बोरी जो उठा सकता है वो खरीद नहीं सकता, और जो खरीद सकता है वो उठा नहीं सकता। किसी की पहचान इल्म से नहीं होती बल्कि अदब से होती है, क्योंकि इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था लेकिन वो अदब से महरूम था। लोग अच्छा पढ़ने और अच्छा लिखने वाले को काबिल इंसान समझते हैं, जबकि हकीकत में काबिल वो है जो अच्छा सोचे और अच्छा बोले। अपने हौसलों की परवाज ऊंची रखो, एक दिन मकान भी बन जाएगा और मकाम भी बन जाएगा। छोटे हमेशा अपने बड़ों से सीखते हैं, इबादतें भी, मोहब्बतें भी और नफरतें भी। मुझे गिरते हुए पत्तों ने सिखाया है कि बोझ बन जाओगे तो अपने ही गिरा देगे। जब कोई शख्स खुद को काबिल समझकर फैसला करता है तो वो अक्सर गलती जरूर करता है। जिनके ज़मीर जिंदा होते हैं वो हमेशा इंसाफ का साथ देते हैं और सच्चाई पर कभी शर्मिंदा नहीं होते। खाली दिमाग शैतान का घर होता है, इसलिए अपने फारिग वक्त को अच्छे कामों में सिर्फ करे। कुछ लोग फरिश्तों जैसे होते हैं, महल्ले में कौन क्या कर रहा है सबका हिसाब रखते हैं। जब मुझे पता चला कि मखमल के बिस्तर और खाली जमीन पर सोने वालों के ख्वाब एक जैसे और कब्र एक जैसी होती है तो मुझे अल्लाह के इंसाफ पर यकीन आ गया। एक औरत की तरबियत का इम्तिहान बहू बनने के बाद और अखलाक का इम्तिहान सास बनने के बाद होता है। बाप की मौजूदगी सूरज की तरह होती है, गर्म तो जरूर होता है मगर ना हो तो अंधेरा छा जाता है। जो जवानी में सेहत का ख्याल नहीं रखते उनका बुढ़ापा बीमारियों से घेरा होता है। सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ो, हर काम आसान होने से पहले मुश्किल जरूर होता है। एक दुरुस्त फैसला आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली लाता है, लिहाजा सोच समझ कर फैसला किया करे। मुझे पसंद हैं वो लोग जो अपने आप में मगन रहते हैं, साजिशें नहीं करते, नफरतें नहीं फैलाते, बस अपनी दुनिया में खुश और मुतमईन रहते हैं। जो अपनी जवानी में सीखने को नजरअंदाज करता है वो अपने माजी को खो देता है और मुस्तकबिल के लिए मर जाता है। अगर आप खुशी को बरकरार रखना चाहते हैं तो आपको ये 3 चीजें हमेशा के लिए छोड़नी होंगी: मनफी सोच, दूसरों को खुश करने की कोशिश और माजी का पछतावा। दोस्त को पहचानने का तरीका यह है कि इसकी हद से ज्यादा इज्जत करो। अगर वो इज्जत के बदले आपको इज्जत देता है तो वो एक अनमोल हीरा है। अगर वो आपको कमजोर और खुद को आला समझता है तो वो दोस्ती के लायक नहीं। 2 इंसानों का पेट कभी नहीं भरता, पहला वो जिसको इल्म की भूख हो और दूसरा वो जिसको माल की भूख हो। जिंदगी का हर दिन हमें मौत के करीब कर रहा है। हमारी आंखें इस वक्त खुलती हैं जब हमारी आंखें बंद होने वाली होती हैं। ताकतवर का नुकसान ना कीजिए, वो आपकी दुनिया खतरे में डाल देगा। कमजोर का नुकसान ना कीजिए, वो आपकी आखिरत को खतरे में डाल देगा। दुनिया का बोझ अपने दिल से उतार दो, छोटी सी जिंदगी है, हंस कर गुजार दो। जिस तरह लोग भाग भाग कर मुर्दे को कंधा देते हैं, इसी तरह अगर जिंदों को कंधा देना शुरू कर दे तो जिंदगी किस कदर आसान हो जाए। जहां से लोग तुम्हें तकलीफ दे वहां से खामोशी से निकल आओ। बहस व मुबाहिसा सिर्फ वक्त का जिया है, अल्लाह की कुदरत देखो। जो लोग आपके खिलाफ साजिशें करते हैं वही अक्सर आपकी तरक्की का जरिया बन जाते हैं। किसी की मोहब्बत पाने के लिए खुद को तब्दील मत करो, असलियत में रहो। जो आपको वैसे ही चाहे वही असल मोहब्बत है। जब तक आपके पास दौलत है लोग आपके अर्द गिर्द रहेंगे, लेकिन हकीकी रिश्ते वो हैं जो खाली जेब में भी साथ निभाएं। बड़े बनने के लिए बड़ी बातें करना जरूरी नहीं, छोटे छोटे अच्छे काम भी आपको अजीम बना देते हैं। जब आप किसी की मदद करते हैं तो ये मत सोचें कि वो आपका एहसान याद रखेगा। मदद अल्लाह की रजा के लिए करे, बुंदों की शुक्रगुजारी के लिए नहीं। दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपने गुस्से पर काबू पाना है। जो अपने गुस्से पर काबू पा ले वो सच्चा बहादुर है। झूठ बोलना आसान है लेकिन सच बोलना हिम्मत चाहता है, और जो सच बोलने की हिम्मत रखे अल्लाह इसकी इज्जत बढ़ा देता है। कामयाबी का राज ये नहीं कि अब कभी नाकाम ना हूं, बल्कि ये है कि नाकामी के बाद दोबारा कोशिश करे। हर इंसान की जिंदगी में मुश्किलात आती हैं, फर्क ये है कि कुछ लोग रुकर बैठ जाते हैं और कुछ लोग हल तलाश करते हैं। जो लोग हमेशा शिकायत करते रहते हैं वो कभी खुश नहीं रह सकते। शुक्रगुजारी खुशी की किलीद है। अपनी जुबान को काबू में रखो।
ایک غلط بات اب کی سالوں کی محنت برباد کر سکتی ہے۔ جو لوگ چھوٹے کاموں کو حقارت سے دیکھتے ہیں وہ کبھی بڑے کام نہیں کر پاتے۔ وقت کی قدر کرنا سیکھو۔ جو وقت آج گزر گیا وہ کبھی واپس نہیں آئے گا۔ ہر رات سونے سے پہلے اپنا محاسبہ کرو۔ آج میں نے کیا اچھا کیا اور کیا غلط کیا۔ دوسروں کے عیب گننے سے پہلے اپنے عیب دیکھو۔ خود کو بہتر بنانا دوسروں کو تنقید کرنے سے کہیں زیادہ ضروری ہے۔ جو لوگ صبح جلدی اٹھتے ہیں وہی زندگی میں آگے بڑھتے ہیں۔ سستی اور کاہلی کامیابی کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ اللہ سے ڈرو اور لوگوں سے محبت کرو۔ یہ دونوں چیزیں زندگی کو آسان بنا دیتی ہیں۔ جو اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے اللہ اس کی اولاد کو اس کا خادم بنا دیتا ہے۔ علم حاصل کرو لیکن اس پر عمل بھی کرو۔ بغیر عمل کے علم بوجھ ہے، برکت نہیں۔ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو حقیر مت سمجھو۔ ایک مسکراہٹ، ایک نیک بات، ایک چھوٹی سی مدد بھی صدقہ ہے۔ نماز کو بوجھ نہیں، سکون سمجھو۔ جو نماز میں سکون پاتا ہے اسے دنیا کی کوئی پریشانی نہیں ستاتی۔ اپنے رشتوں کی قدر کرو۔ پیسہ دوبارہ کمایا جا سکتا ہے لیکن ٹوٹے ہوئے رشتے مشکل سے جڑتے ہیں۔ اپنے بچوں کو پیسہ نہیں اقدار دو۔ پیسہ ختم ہو جاتا ہے لیکن اچھی تربیت زندگی بھر ساتھ رہتی ہے۔ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ جب راستہ بند نظر آئے تو یاد رکھو اللہ کوئی اور راستہ کھول رہا ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھو۔ جسم اللہ کی امانت ہے، اس کی حفاظت اب کی ذمہ داری ہے۔ دوسروں کے لیے دعا کرو۔ جتنی دعائیں اب دوسروں کے لیے کریں گے فرشتے اب کے لیے اتنی ہی دعائیں کریں گے۔ کامیاب لوگ وہ نہیں جو کبھی نہیں گرے بلکہ وہ ہیں جنہوں نے ہر بار گرنے کے بعد پہلے سے زیادہ مضبوطی سے کھڑا ہونا سیکھا۔ دنیا میں سب سے بڑا دھوکہ یہ ہے کہ ہم سوچتے ہیں ہمارے پاس وقت ہے، آج کا کام آج کرو، کل کا وعدہ کسی کو نہیں۔ جو شخص اپنی زبان اور اپنی خواہشات پر قابو پالے وہ دنیا کی ہر چیز پر قابو پا سکتا ہے۔ تنہائی کا مطلب اکیلا ہونا نہیں، تنہائی کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایسے لوگوں کے درمیان ہیں جو آپ کو سمجھتے نہیں۔ بہتر ہے تنہا رہو غلط لوگوں کے ساتھ رہنے سے۔ انسان کی پہچان اس سے نہیں ہوتی کہ وہ کیا کہتا ہے بلکہ اس سے ہوتی ہے کہ وہ کیا کرتا ہے۔ الفاظ سستے ہیں، عمل قیمتی۔ جب آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو اسے احسان نہ سمجھیں، یہ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے کہ آپ اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کریں۔ صبر صرف انتظار کرنے کا نام نہیں، صبر یہ ہے کہ انتظار کرتے ہوئے آپ کا رویہ کیسا رہتا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی طاقت محبت ہے اور سب سے بڑی کمزوری نفرت۔ محبت کرنا سیکھو، نفرت کرنا چھوڑ دو۔ آپ کی قیمت اس سے نہیں بنتی کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں بلکہ اس سے بنتی ہے کہ آپ خود اپنے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ ہر انسان کے اندر ایک خزانہ چھپا ہوتا ہے، کچھ لوگ اسے ڈھونڈتے رہتے ہیں اور کچھ لوگ دوسروں کے خزانے دیکھ کر جلتے رہتے ہیں۔ زندگی میں سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ جو چیز آپ کنٹرول نہیں کر سکتے اس کے بارے میں فکر کرنا چھوڑ دیں۔ اپنی توانائی اس چیز پر لگائیں جو آپ بدل سکتے ہیں۔ ناکامی اس وقت ہوتی ہے جب آپ ہار مان لیں۔ جب تک آپ کوشش کر رہے ہیں آپ ناکام نہیں ہو سکتے۔ سب سے خطرناک جھوٹ وہ ہے جو آپ خود کو بولتے ہیں۔ اپنے آپ سے سچے رہو، باقی سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جو لوگ ماضی میں رہتے ہیں وہ ڈپریشن میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور جو لوگ مستقبل کی زیادہ فکر کرتے ہیں وہ پریشانی میں رہتے ہیں۔ اصل زندگی اس لمحے میں ہے جو آپ جی رہے ہیں۔ آپ کی خاموشی کسی کو آپ کی کمزوری نہ سمجھنے دے۔ کبھی کبھی طوفان سے پہلے کا سکون سب سے خطرناک ہوتا ہے۔ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک جو حالات کا رونا روتے ہیں اور دوسرے جو حالات کو بدل دیتے ہیں۔ آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کون سے ہیں۔ آپ کی شخصیت اس وقت بنتی ہے جب کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا۔ اصل امتحان تنہائی میں ہوتا ہے، بھیڑ میں نہیں۔ جو لوگ ہمیشہ دوسروں کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کبھی خود کو مطمئن نہیں کر پاتے۔ پہلے خود کو جانو پھر دوسروں کو۔ زندگی میں سب سے بڑا خطرہ کوئی خطرہ نہ اٹھانا ہے۔ جو لوگ محفوظ راستے پر چلتے ہیں وہ کبھی منزل تک نہیں پہنچتے۔ آپ کی سوچ آپ کے الفاظ بناتی ہے، آپ کے الفاظ آپ کے اعمال بنتے ہیں، آپ کے اعمال آپ کی عادات بنتے ہیں اور آپ کی عادات آپ کی تقدیر بناتی ہیں۔ کسی کو نیچا دکھانے کی کوشش میں آپ خود نیچے گر جاتے ہیں، دوسروں کو اوپر اٹھانے میں آپ خود بلند ہو جاتے ہیں۔ دنیا میں سب سے مشکل کام اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے، لیکن جو یہ کام کر لے
इसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं रहता। हर इंसान के पास दो जिंदगियां होती हैं। दूसरी जिंदगी तब शुरू होती है जब आपको एहसास होता है कि आपके पास सिर्फ एक जिंदगी है। आपकी खुशी आपके हालात पर मुनहसिर नहीं, बल्कि आपके नजरिए पर मुनहसिर है। एक ही सूरत-ए-हाल को दो लोग दो मुख्तलिफ तरीकों से देखते हैं। जो लोग हमेशा शिकायत